बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। 28 तारीख पीर का दिन, मेरा आपसे आज के दिन ये दूसरा इंटरेक्शन। और मैं आपसे अर्ज़ करूँ सबसे पहले, जो इससे पहले वीडियो मैंने की थी कराची में नैंडोज़ पर एक वजारत की शख्सियत, एक रिटायर्ड मेजर, उनके दरमियान जो कुछ हुआ, वो तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रिपोर्ट की थी। एक और वाक़या हुआ है कराची से बहुत दूर, इस्लामाबाद में वाक़या हुआ है। एक रेस्टोरेंट के अंदर लड़ाई हुई है, और अब भी एक वजारत की शख्सियत, और वजारत की शख्सियत के साथ ये बताया जा रहा है कि अब की बार भी फैमिलीज़ जो थी वो मौजूद थी, गालिबन फौजियों की, और उनकी एक शख्सियत से लड़ाई हुई। और उस लड़ाई में बाज़ लोगों का ये दावा है कि तल्ख़ कलामी हुई, वीडियो वगैरह बनाई गई। बाज़ लोगों का ये दावा है कि हाथ वाथ भी उठाया गया। क्या हुआ मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये जो वजारत से मुताल्लिक़ शख्सियत है, ये वजारत से क्या मुताल्लिक़ है, ये हैं जनाब अता तारड़ साहब, और इनके साथ कुछ माजरा पेश आया है। अब माजरा है क्या, खबर अजीब व गरीब सी है, मैं आपके सामने तमाम रख देता हूँ। अता तारड़ साहब से, ये उस्मान भट्ट साहब हैं, रिपोर्टर हैं, सहाफ़ी। इन्होंने बताया कि नून लीगी रहनुमा अता तारड़ से दो खवातीन की निजी होटल में तल्ख़ कलामी, मौके पर ना पहुंचने वाली पुलिस मौके पर पहुंची, खवातीन से मोबाइल फ़ोन छीन लिए। अता तारड़ को बाद में पता चला कि खवातीन का फैमिली बैकग्राउंड रेड लाइन वाले इदारे से है। जिस इदारे को नहीं छेड़ना, जिस इदारे को नहीं छूना, उस इदारे से है। तो मोबाइल वापस करके मामला दबा दिया गया। निजी होटल की डीवीआर गायब, यानी बाद में चीज़ें और निकल के ना आ जाएं तो मैनेज भी किया गया। फिर दोस्त ने हमारे छोटे भाइयों की तरह मोहम्मद उमैर, उन्होंने खबर दी कि ये 2 रोज़ पहले कोहसार मार्केट में दिन के वक्त वाकया पेश आया। खातून का शौहर थाने पहुंचा, जहां सुलह सफाई के बाद सब घरों को रवाना हो गए। वफाकी वजीर से तल्ख़ कलामी और झगड़े की वीडियो खवातीन के मोबाइल में थी। इस मामले पर डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने आकर ट्वीट किया। शहबाज गिल साहब जो हैं, वो उस्मान साहब को, जिनकी खबर थी, उनको कहते हैं जी आपकी खबर दुरुस्त है, एक खातून को गाली दी गई। अब शहबाज गिल साहब जो दावा कर रहे हैं उसके मुताबिक फिर मुमकिन तौर पर अता तारड़ साहब ने गाली दी गई, जिसके बाद जूतों से पिटाई हुई। पुलिस वजीर मोहतरम के पुलिस गार्ड की वायरलेस पर आई, यानी वजीर साहब के जो पुलिस गार्ड थे उन्होंने वायरलेस किया, और उसके बाद मौके पर मकामी पुलिस पहुंच गई। जब पुलिस को पता चला कि दोनों बाजियों के शौहर मोहतरम क्या करते हैं, शहबाज गिल साहब लिखते हैं, जब पुलिस को पता चला कि दोनों बाजियों के शौहर मोहतरम क्या करते हैं, तो बहावल नगर की सूरत हाल से बचने के लिए वजीर और पुलिस ने माफी मांगी और दौड़ लगाई। अब बहावल नगर में क्या हुआ था? बहावल नगर में हमने देखा था कि पुलिस वाले थे, फौजी अहलकार थे, फिर उसके बाद पुलिस वालों की पिटाई वगैरह हुई थी। अब यहां जो शहबाज गिल साहब कह रहे हैं, मुझे लगता है कि शहबाज गिल साहब अता तारड़ साहब से कुछ खास मोहब्बत फरमाते हुए थोड़ा सा बात को बढ़ा रहे हैं। अता तारड़ साहब के हवाले से मैंने, जो एक दोस्त हैं, उनसे मैंने कहा ये अता तारड़ साहब ने खवातीन को रेस्टोरेंट में गाली दी होगी, कहने लगे दे सकते हैं। मैंने कहा जरा मुझे नहीं लगता कि दी होगी खवातीन को गाली, पब्लिक प्लेस पे कौन करता है ऐसे। तो उन्होंने कहा आपको याद है ऐवान में खड़े होकर अता तारड़ साहब ने एक हाथ में आइन की किताब पकड़ी थी और एक हाथ से अंगुश्ते वुस्ता दिखाई थी। अंगुश्ते वुस्ता आप समझते हैं, तो वो दिखाई थी अता तारड़ साहब ने। तो उन्होंने कहा फिर अता तारड़ साहब जो हैं वो ये भी कर सकते हैं। बहरहाल हमारे यहाँ एक ये जो रवैया है ना कि किसी को कन्फ्रंट करना, मोबाइल फोन निकालना, वीडियो बनाना, मैंने बार बार कहा मैं इसके खिलाफ हूं। लेकिन वजीरों में, हुकूमती शख्सियात में ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि बर्दाश्त होनी चाहिए। अगर कोई ये कर रहा है तो आप वजीर हैं, आप अहम ओहदे पर हैं, आप में बर्दाश्त होनी चाहिए। आप लोगों को डील करने का तरीका सीखें। ये दुनिया भर में होता है, इसकी लिमिट्स हैं। मतलब कोई वीडियो भी बनाए और गंदी गालियां भी दे, ये नहीं हो सकता। लेकिन ये दुनिया भर में होता है, पूरी दुनिया में होता है। लोग तो दुनिया भर में लड़ने मारने पर उतर आते हैं, वो गलत है, यहां पर भी गलत है।
لیکن وزیروں کو چاہیے برداشت پیدا کریں. اب جو شہباز گل صاحب نے کہا ہے، میرا خیال ہے کہ شہباز گل صاحب خاص محبت دکھاتے ہوئے زیادہ کر گئے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا بڑا فیصلہ ہے، میں اس فیصلے پر آگے جا کر آؤں گا. لیکن شرجیل انعام میمن صاحب، انہوں نے عمران خان کے حوالے سے یہ کہا کہ لگ رہا ہے کہ عمران خان کو ریلیف دیا جائے گا، رہائی کے لیے اسرائیل کی لابی کام کر رہی ہے. شرجیل انعام میمن صاحب جو ہیں وہ میڈیا سے بات کر رہے تھے. انہوں نے پھر اس موقع پر عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے، بشرا بی بی کے حوالے سے بھی بات کی، اور اپنی رہنما فریال ٹالپور صاحبہ، آصف زرداری صاحب کی ہمشیرہ، ان کے حوالے سے بھی بات کی. یہ تمام باتیں کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن صاحب کہنے لگے کہ گولڈ اسمتھ لابی جو ہے وہ یو کے میں بھی کام کر رہی ہے اور امریکہ میں بھی کام کر رہی ہے. یہ جو عمران خان صاحب کے لیے پہلے امریکہ میں خط لکھا گیا اور بائیڈن انتظامیہ کو کہا گیا کہ پاکستان سے بات کرے، اب یو کے میں ہو رہا ہے، وہاں 20 سے زیادہ جو ان کی پارلیمان کے ارکان ہیں وہ اپنے وزیر خارجہ کو لکھ رہے ہیں. تو یہ دونوں جگہوں پر ہو رہا ہے اور عمران خان صاحب کے لیے آواز بلند کی جا رہی ہے. شرجیل میمن صاحب اسی لیے بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو لگ رہا ہے ریلیف دیا جائے گا اور اسرائیلی لابی کام کر رہی ہے. اب ریلیف دیا جائے گا تو شرجیل میمن صاحب کیا کر رہے ہیں؟ یعنی میمن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو ان کی حکومت جس میں آصف زرداری صاحب صدر ہیں اور یہ لوگ حکومت کا حصہ ہی ہیں ان اے وے، تو یا تو یہ ریلیف دے گی یا اسٹیبلشمنٹ ریلیف دے گی. تو اگر عمران خان نے ابھی تک تو کچھ بھی عمران خان پہ ثابت نہیں ہوا، عمران خان کی ضمانتیں ہوئی ہیں، مقدمات ختم ہوئے اور اب عمران خان انڈر ٹرائل قیدی ہیں، تو اگر عمران خان نے کچھ کیا ہے تو پھر آپ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ اسرائیل کی بات مانیں گے، یا تو آپ مانیں گے یا اسٹیبلشمنٹ مانے گی. شرجیل انعام میمن صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ریلیف دیا جائے گا، تو بتائیں کہ ہمارے یہاں اسرائیل کی بات ان کی حکومت ماننے جا رہی ہے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ماننے جا رہی ہے؟ دلچسپ ہوگا. اسی طرح سے طلعت حسین صاحب نے ایک ٹویٹ کیا کہ جو عمران خان کے حق میں خط لکھنے کی بات کرنے والے ہیں وہ کون ہیں. وہ کہتے ہیں سیکورٹی سورسز سائٹ پروفائلز آف کانگریس مین پشنگ فار عمرانز ریلیف. ان میں جوش 9 ہیں، پرو اسرائیل کے حامی 29 ہیں، انڈیا کے حامی 13 ہیں، ہم جنس پرست 50 ہیں، پاکستان مخالف 21 ہیں اور کشمیر مخالف 2 ہیں. یہ طلعت حسین صاحب نے پورا ان کا بریک اپ پیش کیا. میرا سوال یہ ہے کہ آپ یہ بتا رہے نا کہ یہ اسرائیل کا حامی ہے یا امریکہ کا حامی ہے، یہ پاکستان کا مخالف ہے، تو جس حکومت کے طلعت حسین صاحب چہیتے ہیں، جس جماعت کے چہیتے ہیں، یا جو ان کی چہیتی حکومت ہے، طلعت صاحب اس کا بھی تو حساب نہیں. پہلے یہ جو سینیٹر مشتاق پہ دہشت گردی کا پرچہ ہو رہا ہے، یہ پاکستان کی حکومت پرو اسرائیل ہے یا پرو فلسطین ہے؟ یہ جو بات بات پہ پاکستانیوں کو جوتے مارتے ہیں، گرفتار کرتے ہیں، گاڑیوں میں ڈالتے ہیں، اسٹیڈیم میں بھی نعرہ نہیں لگانے دیتے، یہ پرو اسرائیل ہے یا پرو فلسطین ہے؟ یہ کراچی میں عالمگیر خان محسود گرفتار ہوا ہے فلسطینیوں کے لیے آواز اٹھانے پر، تو یہ حکومت کراچی میں شرجیل انعام میمن صاحب والی، یہ پرو اسرائیل ہے پرو فلسطین ہے؟ اس بات کا بھی جواب دیں ہمیں طلعت صاحب. ایک بڑا بریک اپ لے کر آ گئے امریکہ سے، یہاں کی حکومت کا بھی کچا چٹھا کھول کے ہمارے سامنے رکھیں. تو یہ لوگ ایویں بات کرتے ہیں، چونکہ ایک خبر ہے تو میں نے اس لیے آپ کے سامنے رکھ دیا، وگرنہ زیادہ ضروری نہیں تھا. پاکستان تحریک انصاف نے ابھی کیا کیا؟ جب چیف جسٹس بنانے کا معاملہ ہوا تو پاکستان تحریک انصاف نے بائیکاٹ کیا. اب ایک بڑا فیصلہ کیا پاکستان تحریک انصاف نے، اور صحیح فیصلہ کیا. پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا خصوصی اجلاس ہوا، اس کا اعلامیہ سامنے آیا. پاکستان تحریک انصاف باضابطہ طور پر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں حصہ بنے گی. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے لیے پارلیمان کے دونوں ایوانوں سے اراکین نامزد کیے جائیں گے. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے لیے حزب اختلاف کی جانب سے 2 اراکین کی نامزدگیوں اور اس حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی کے خط پر غور کیا گیا، بریفنگ دی گئی. 13 اراکین پر مشتمل جوڈیشل کمیشن کی ذمہ داریوں میں اضافہ کیا گیا ہے. جوڈیشل کمیشن سپریم کورٹ، ہائی کورٹس اور فیڈرل شریعت کورٹ میں ججز کی تقرریاں کرے گا. جوڈیشل کمیشن ہائی کورٹ کے ججز کی کارکردگی پر نگاہ رکھے گا اور ان کی سالانہ کارکردگی رپورٹ مرتب کرے گا. جوڈیشل کمیشن ہائی کورٹ کے ججز کے لیے موضوع ناموں کی تجاویز بھی پیش کرنے کا مجاز ہے. یہی جوڈیشل کمیشن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بینچز بھی قائم کرے گا. یہ میرا خیال ہے کہ یہ والی بات درست نہیں ہے، آئینی بینچز کی حد تک درست ہے. ہاں، جوڈیشل کمیشن کے اراکین کی 1/3 تعداد کمیشن کا اجلاس طلب کر سکتی ہے.
13 रुकनी कमीशन के फैसले अरकान की सादा अक्सरियत से होंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 लोग या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मिला के 2 लोग हो गए, फिर उसके बाद सीनियर जज साहिबान हो गए। तो यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बहुत मैटर करता है। क्लॉज डी के मुताबिक किसी रुकन की अदम मौजूदगी कमीशन के फैसले की साख मुतासिर नहीं कर सकेगी और अदम मौजूदगी के बावजूद कमीशन का फैसला ठीक तस्वुर किया जाएगा। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक तवीलुल मुद्दत कमीशन होगा। कमीशन की फैसला साजी में हिज़्ब इख्तिलाफ के 2 अरकान का किरदार निहायत अहमियत का हामिल है। सियासी कमेटी की जानिब से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बनने की तजवीज़ मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई। सियासी कमेटी के इस फैसले को तौसीक के लिए कोर कमेटी और हतमी मंजूरी के लिए बानी चेयरमैन इमरान खान के रूबरू पेश किया जाएगा। अच्छा फैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्योंकि लोगों ने मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस चीज का दिया है। इमरान खान साहब कैद में थे, जमात से बल्ले का निशान छीन लिया गया था, लोगों ने फिर भी निशान जीत ढूंढ के जीत दिलवाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। तो लोग चाहते हैं इमरान खान की रिहाई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उससे ये रिहाई की लड़ाई अदालतों में लड़नी है। तो अदालतों के मामलात से खुद को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ला ताल्लुक नहीं कर सकती। जज साहिबान कौन होंगे इस पर अपनी राय जरूर देना होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। तो ये एक अच्छा फैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। और ये जो उनकी बुनियादी लड़ाई है, उस लड़ाई में जब आपको नजर आया कि 8 अरकान हुकूमत ने अपनी धांधली के साथ पूरे कर लिए और 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले पीछे हट गए। यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट मैटर करता है, तो ये वापस अंदर जा रहे हैं, जो हिकमत अमली के तौर पर एक अच्छी चीज है। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितना अच्छा अपना केस फाइट करती है, ये देखना अभी बाकी है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।